प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। मियां साहब, ये मरियम साहबा ने आज वैसे एक तो बड़ी धुआंधार तकरीर की। ये वो तकरीर थी जो पहले मियां नवाशी साहब कर चुके हैं, उसके बाद एक बड़ा तवील वक्फा आया। तवील वक्फे के बाद आज बहुत बड़ी तब्दीली आ गई। उनका जो ट्यून थी वो बदल गई, नाम भी उन्होंने लिए इदारों के भी, लोगों के भी, और फिर उन्होंने जजेस के बारे में भी फरमाया, और उसके बाद उन्होंने JIT के बारे में भी कहा। एक तो इतनी बड़ी तब्दीली जो है वो एक दो दिनों में, ऐसा क्या वाक़या हो गया जिसकी वजह से आज आप बोल रहे हैं और उससे पहले आप नहीं बोल रहे थे? दूसरा, मरियम साहबा ने आज ये कहा है कि ये जो ऑर्डिनेंस है ये एक डील है चेयरमैन नैब के साथ। गुजारिश ये है कि जहाँ तक प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से आपका कहना है, तो आप लोग ही कहा करते थे कि जो आप 3-4 सालों में बातें कर रहे हैं, जो इल्ज़ाम अदारे के सरबराह पर लग रहा है, उसको आप कोर्ट में चैलेंज क्यों नहीं करते? हमने कोर्ट में भी चैलेंज कर दिया। आप फरमाया करते थे कि भाई उसका नाम भी लिया जाए, हमने नाम भी ले दिया और हमने सबूत के साथ लिया। और बात सीधी सी है कि आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में और अदालत का जो दरवाज़ा हमने खटखटाया है, उसमें हमने रिक्वेस्ट की है कि ये इल्ज़ाम नहीं है। ठीक है, हमने सबूत ये दिया। शौकत अजीज सिद्दीकी साहब को यस, आप कॉल करें। जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब ने आज से 3 साल पहले बिफोर इलेक्शन ये बात की थी, उनको आप बुलाएं और ओथ लें उनसे कि वो ठीक कह रहे थे। एक और जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब ने एक सेकंड आप सवाल करते हैं, एक सेकंड नहीं जो साहब इस तरह मुनासिब नहीं। मेरी बात मुकम्मल, बहुत अच्छे इंसान है, पढ़े लिखे आदमी है, लेकिन उनके ऊपर एतराज ये भी किया जाता है कि वो सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब के रिश्तेदार में। अच्छा, फिर रिश्तेदार तो और भी बहुत से हैं। फिर आप यहाँ जो बैठे हैं, जिनके दरवाज़ा हमने खटखटाया, वो किसी और के अजीज होंगे, आप किसी और के हैं, मैं किसी और का हूँ, तो क्या ये मैटर नहीं करता। ठीक, आप ये बताएं मुझे कि जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब ने जो जुडिशल काउंसिल में अपनी अपील दायर की, सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की, इन सब में वो चीज़ें कोट की? नंबर 1 मुझे ये बताएं, काजी ईसा फायज जो हैं वो किसके अजीज हैं? क्या वो बात नहीं कर रहे? क्या जो हुकूमत वक्त है उनके खिलाफ रिव्यू में भी जाती है, उनके खिलाफ केस फाइल करती है, वो किसके अजीज हैं? मैं आपसे ये पूछना, एक सेकंड के लिए अब मुझे ये बताएं, आप सवाल कर लेते हैं मगर जवाब देने का भी मौका दें। मैं नहीं, एक सेकंड नहीं, गवर्नमेंट करती है। नहीं, मुझे आज बात करने दें। ये बड़ा हसास इशू है, पाकिस्तान का फ्यूचर है इस पे। आप मुझे ये बताएं कि एक एक्स DG जो हैं, जो इल्ज़ाम उन पर जस्टिस उस वक्त के हाजिर सर्विस थे जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब, उन्होंने लगाया, किसी ने उनको कॉल किया? आज जो कोर्ट है, हम इसका दरवाज़ा इसलिए खटखटा रहे हैं कि एक्स DG को भी बुलाएं और जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब को भी बुलाएं, दोनों से हलफ लें कि ये बात जो की जा रही है ये दुरुस्त है, ये गलत है। मरियम साहबा ने ये कहा है, एक बार ये सवाल उठाया जा रहा है कि 3 साल बाद क्यों जी? जब ये हो रहा था तो उस वक्त आप खामोश। अच्छा, एक सेकंड, क्या जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब जब हाजिर सर्विस थे उस वक्त उन्होंने ये बात की थी या नहीं? तो आप उस वक्त ले जाते भाई, हम तो उस वक्त से कह रहे हैं, उस वक्त दरखास्त देते। अच्छा, उस वक्त आज क्यों दरखास्त? अच्छा, एक सेकंड, हम तो उस वक्त से कह रहे हैं, जज अरशद मलिक की वीडियो जो आई है, आप उसको तो हटा देते हैं मगर हमें इंसाफ नहीं देते। आपकी पार्टी के बारे में कहा जाता है कि ताखीर कर देते हैं सर। अच्छा, एक सेकंड, रिएक्शन देने में भी, फैसले करने में कभी भी। तो आप हमें ये कहते हैं कि आप जल्दी बड़ी कर जाते हैं, कभी आप ये कहते हैं कि आपने बहुत जल्दी नाम ले लिया जी गुजरांवाला में, आपने कहा कि हाजिर सर्विस लोगों का नाम ले लिया आपने। आपने पार्टी के अपने आपसे मुराद मेरा सर, वो अपनी पार्टी के लोगों से पूछे। यार मेरी बात तो सुन, जो इस वक्त नाराज हैं आप। भाई मेरी बात तो सुन लेना। मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज कर रहा हूं कि देखें जावेद चौधरी साहब, ये कोई आम प्रोग्राम नहीं है। हम एक दूसरे पे जमातें इल्ज़ाम लगाती रहती हैं, मगर अदारों में बैठे जो उस अदारे को हेड कर रहे हैं उन पे ये बात है। फरमाइए, वाकई डील है ये जो ऑर्डिनेंस आ गया है चेयरमैन ऐप के बारे में? तो इसको और क्या कहोगे? कहा कि डील है भाई, इसको एक डील ये चेयरमैन क्या डील? आप गवर्नर स्टेट बैंक को, आप एहतसाब का सरबराह हो, मुझे आप ये बताएं कि जब आप कानून ये बनाते हो कि उसको दूसरी टर्म नहीं दी जाएगी, वजह क्या होती है? कि उसका लालच ये ना हो कि हुकूमत वक्त उससे खुश हो जाए तो अगली टर्म उसको दे दे। मकसद तो ये, और दुनिया में होता है ऐसा। साहब,
یہ بیسیکلی نون لیگ کا خیال یہ ہے کہ آپ نے کوئی ڈیل کی ہے چیئرمین صاحب کے ساتھ، تو اتنے زیادہ آپ کو محبوب نہیں ہے، یہ کوئی ڈیل ہے کوئی؟ بلکہ چوہدری صاحب ایک جملہ اگر اجازت دیں تو آپ کو اس سے بڑا ثبوت اور کیا چاہیے کہ یہ چیئرمین نیب فرمایا کرتے تھے کہ اگر دوسری طرف میں ہاتھ ڈالوں حکومت کی طرف تو یہ حکومت دوسرے دن ختم ہو جائے گی، اس لیے میں ہاتھ نہیں ڈالتا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ان کا پہلے کہا تھا سر انہوں نے، آج کی بات اس کا مطلب ہے کہ 3 سال تو گزار لیے. ایک تاثر جا رہا ہے کہ آپ نے یہ جو آؤٹ آف دا وے جا کے ان کو ایک ایسی توسیع دی طویل کہ جب تک دل کرے، یعنی آپ کا یا ان کا وہ رہیں. دیکھیں ڈیل میں تو آپ کو پتہ ہے 40 سال کا تجربہ کس کو ہے. آپ کو پتہ ہے مشرف کے ساتھ ڈیل ہوئی، اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ پہلے بھی 8 مہینے خاموش رہی، پھر زبیر کو بھیجا، 2 دفعہ وہاں ریجیکٹ ہوئے، پھر مریم بولنا شروع ہو گئی، اب بھی خاموش تھی، بندے بھیجے ڈیل کرنے، وہ اڑ گیا. تو آج بیٹھ کے وہ پوری اپنی پریس کانفرنس کر رہی ہے. اصل میں ڈیل ریفیوز ہو گئی ہے. اچھا کس سے کر رہے تھے ڈیل؟ تو جن کے نام لے رہی ہے انہی کے پاس زبیر جاتے رہے نا. مطلب کن کے ساتھ ڈیل کریں؟ سوال ہے. اب ہمارے جو آرمی چیف ہیں، ہمارے جو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈیل کر رہے تھے آرمی چیف کے ساتھ یہ اور ناکام ہو گئے. دیکھیں آپ بہت بڑا الزام لگا رہے ہیں، مجھے یہ کہیں ادارے پہ الزام لگا رہے ہیں. زبیر صاحب گئے نہیں، ادارے ڈیل کرتے ہیں. زبیر صاحب اور ادارے ڈیل کرتے ہیں. میں بول نہیں معذرت سے میرے ادارے ہیں، میرے قومی ادارے ہیں. یو آر انٹرفیئرنگ. جی سوری، میں نے آپ نے پہلے معافی چاہتا ہوں. نہیں میں ڈر گیا سر، میں ڈر گیا. یہ میں دوبارہ سوال کر لیتا ہوں. ان کی طرف سے میجر بابر صاحب نے ریممبر نہیں، وہ پرانی بات ہے نا. اب آپ یہ کہہ رہی ہے کہ اب آپ نے فرمایا کہ اب یہ جو ڈیل کر رہے ہیں وہ ناکام ہو گئے اور اس لیے الزام لگا ادارے پہ. آپ نے سوال کیا کہ مریم خاموش تھی، اب بولنا کیوں شروع ہوئی. میں نے کہا پچھلی دفعہ بھی وہ 8 مہینے خاموش تھی، پھر ڈیل کروانے کے لیے زبیر کو بھیجا، جب وہاں سے چھٹی ہو گئی پھر بولنا شروع ہو گئی. لگتا ہے اس دفعہ بھی یہ ہوگا کیونکہ ڈیل میکر یہی ہے. آپ کو بھی پتا ہے کہ آپ نے کہا وہ ڈیل کرنے کے لیے آرمی چیف کے اگر اجازت دے دیں، ڈیل کر کے واپس کو کون آیا تھا؟ 1 سیکنڈ کے اجازت لے دیں. آرمی کا ڈیل کے ساتھ کیا تعلق ہے جی؟ یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آرمی کیا ڈیل کرتی ہے؟ چاہیے نہیں ہونا چاہیے. آپ کہہ رہی ہیں ڈیل کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں ان کو کوٹ کریے. دیکھیں فوج کا تعلق کیا ہے سیاست کے ساتھ، مجھے بتائیے. نہیں ہونا چاہیے. تو آج کس کا نام؟ کیوں ابھی آپ نے کہا نا کہ ڈیل کرتے رہے ان کے ساتھ اور یہ ڈیل کامیاب نہیں ہوئی. مشرف کے ساتھ ڈیل کر کے واپس کمال ہے. آج حاضر سروس جو ہے ان کی آپ بات کر رہے ہیں. آپ نے ایک سیکنڈ بی بڑی معذرت سے میں بڑا آپ کا احترام کرتا ہوں، آپ نے جو بات کی ہے نا کہ یہ ڈیل کرنے جاتے تھے، ان کی ڈیل ہوئی نہیں ہے. کس سے ہم ڈیل کرنے جاتے تھے اور کون ڈیل ریفیوز کر رہا ہے ہماری؟ اس کا مطلب ادارے پہ آپ الزام لگا رہے ہیں. میجر بابر صاحب نے کہہ دیا کہ ہمیں چھٹی کر دی آئے تھے. اچھا کس سے کر رہے تھے؟ انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ ڈیل کے لیے آئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ ملاقات کے لیے آئے تھے، میٹنگ کے لیے. ہاں یہ بات ہوئی. وہ دوبارہ تھا انہوں نے 2 دفعہ کسی کے ساتھ. کیا مجھے بتائیں کس لیے گئے انہوں نے؟ ڈیل کا ورڈ استعمال نہیں. اداروں کے متعلق یہ بات کرنی. آپ سے چپ کریں. جی ٹھیک ہے. زبیر نے یہ کہا کہ میں گیا تھا 1 ہفتے میں 2 دفعہ. ہاں میں نے مریم کے کیسز کی بات کی، نواز یہ نہیں کہا اس نے. یہ آپ بات کریں گی تو پھر میں کہ ان کے کہنے پہ ملاقات کی میٹنگ کا کہا تھا. میٹنگ کا کہا تھا. یہ جو ڈی جی آئی ایس پی کی طرف سے جو ہے، ویسے دوبارہ ٹویٹ دیکھ لیجیے گا، آپ کی مہربانی، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. بات تو سنیں. زبیر کا تو آپ کو پتہ ہے نا اکثر مکر جاتے ہیں بہت سی چیزوں سے. چلو زبیر یا اسد عمر. آپ نے گفتگو سنی، اپنے خود کرنا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.